ये है ट्रांजिशन का फ़ायदा। मजबूर है देखो हाँ हाँ देखिए एक रियल टाइम एग्जांपल है। यहाँ पर हमने होवर इफेक्ट बनाया है। कम चीज तमुंगा ये देखिए होवर पे डिव ऊपर से नीचे आ रहा है। ट्रांसपेरेंट डिव है ये। तो ये एग्जांपल्स हैं कुछ ट्रांजिशन के। आइए देखते हैं इसकी पहले प्रॉपर्टीज कौन कौन सी। बॉडी और स्टेबल बटूल एंड के तास प्लस का हाँ कोई ठीक है। ये हैं इसकी कुछ 5 प्रॉपर्टीज ट्रांजिशन को लगाने के लिए। सबसे पहली है ट्रांजिशन। ट्रांजिशन का क्या मतलब है? ये एक शॉर्ट हैंड है इन चारों ग्रेट होते हैं बॉडी हूँ क्लोज दास्तान में स्क्रिप्ट शो दी के बता सो चेंज इमेज नहीं कोई उस टाइटल के तास दगा पे लिखे से तास प्रॉपर्टीज का। मगर अगर आप ये चारों प्रॉपर्टीज एक ही लाइन में देना चाहते हैं तो आप खाली ट्रांजिशन देकर भी दे सकते हैं। अगर अलग अलग देना चाहते हैं तो वो भी दे सकते हैं। तो सबसे पहली प्रॉपर्टी एक तरह दा सर्च कर गूगल ला होगा दा सर्च नुम चिता सो वर्क दा बतदल तक दे के वर्क च अर्स तो वर्क ये बात तो अर्स रूम वर्क का ना इलेक्ट्रॉनिक्स मां से वर्क इलेक्ट्रॉनिक्स यही मानी जाएगी ट्रांजिशन प्रॉपर्टी। और कंट्रोल ट्रांजिशन प्रॉपर्टी क्या होती है? आपने किस चीज पर लगाना है, अपने विड्थ पे, कलर पे, हाइट पे, किस चीज पे ट्रांजिशन देना। ईएल में वर्क और डाटा HTML आप सभी चीजों पे भी दे सकते हैं जो उस डिव के अंदर प्रॉपर्टीज के अंदर आ रही हैं, या आप किसी एक चीज पर भी दे सकते हैं। जैसे मान लीजिए विड्थ पर यह है ड्यूरेशन, मतलब कि जो एंड लेकिन दा बता सो होम चिकन स्टास भी करना लगा मतलब मुर्गा तास जो शो कर दिया बता सकते हैं। गोरम सर दा होम मेन्यू चिदे दी होम मेन्यू तो बता सिनु मर्गे इनूर तो तची अर्स वर्गे वर्कु रेशी होम मेन्यू तो बता इंडेक्स नु मर्गे दा गोरा दा मैं इंडेक्स वर्क कर दा को चरता सुदी ता इंडेक्स नु मोर लगू और दा नेट अपलोड कवई नु दा नेट वाला तास दा नो अपलोड कई खुदा कार न कई अवल चिकल तास दा अपलोड कई डेटा खले तास सर्वर ना जिदा पर दा सर्वर ना डेटा खले चिकल डेटा खले आई बता न रुबे तपूस कई छी इंडेक्स फाइल्स ता कम जी सर ची इंडेक्स फाइल ता सरनी नो बेस्ता वेबसाइट न क्रिएट की अब चलेगी ना जिदा पर रुबे होम दा पर बता सके इंडेक्स पता खाम खबर के उस नमूना चेंज से कवर कुम चिमा सर इंडेक्स बांधी की दरी नमूना सेव जी नुम तार सवर को लेशी लेकिन द मेन दगा से कम दे दी तो बतो खामखा इंडेक्स नंबर के सही शो मा टाइटल .html सही शो दा सेव कम दा सेव शो जो वापस आ दजम और पल स्क्रिप्ट चिकन देगा खुलाओ डाय टाइटल लाओ सही शो मा सरो सिस्टम मा सिर पटाइटल की इलेक्ट्रॉनिक्स वर्क इलेक्ट्रॉनिक्स मुसरी दलता रहा बकाय मा बगला से एडिट करी नहीं उस जैसे को बॉडी की जैसे कलर वर्क बीजी कलर इज इक्वल टू यो कलर मुंग सरा आर्ट यो आम दासी रेड या ब्लू आर यो जीते वर्क लेशी यो मुंग सरा आगा मुंग चिकन कोडिंग को आगे बदल के सर फोटोशॉप के फोटोशॉप के सिंगा अक्सर दा पा की नो खला को जिदा कोडिंग सिंगा वस्तु फोटोशॉप बनती है उसे नते यो बीच दी पिक्चर ले कलर वाखल खपल मर्जी ता द नुम पता नहीं जिदा से शे आख का कलर बता सो लेके सिंगा अप्लाई कोई यो पिक्चर मतलब दिन मादा ब्लू वागस्तो और जिदा ब्लू कलर दिन अखलम नसदर के सर बखलम नुम बस चर गाओ दा ब्लू कलर बस फोटोशॉप बाने को लोकम
और ما سره دا دوه کلر یو دا دی یو بیک سلاید دی چې کله زه دا واخلم کنه دا بیک والا بیک ګراوند ما وښتو اتوماتیک ډبل کلیک وکم ما سره دا اپشن نه و زه چل وکم زه به دی باندې کلیک کوم اتوماتیکلی دلته ما سره دا ګوټینګ دایره ولاندې ښکاری آی سیریکلی 53 دا کوډینګ دلته نه کاپی کوم دا ځکه کاپی کوم دلته کنټرول سی کی اور دلته به سو کی دلته ما ریډ لیکلو دلته به ته کنټرول وی کی راغو کنټرول اس کو می واپس زه التزم دا کلر په مخه کی خپل مرزه هر څنګه کله چې تاسو خلې دینه که تاسو چې دا وایټ کلر والم یا بل کلر یا دلته کم کلر دلته کو تاسو دا ان سی چینج کړئ د ګوره ټیم په ټیم ګوره کم کلر چې ورګي دا کو تاسو چینج کړئ ټیم مزدات علم سمپل طریقه کنټرول سی کا और خپل کوډینګ چې کوم ستا دی ای د پاسا سلیکټ کا او کنټرول وی پیس کنټرول ایس کا واپس تلار سال تکي هغه بتاتا اوس مخه کلا صحیح شو لیکل هم شي دا ته نو بیا د استاد سينو ته څه پته دي ګوره چې چیرې دمو د اصل د نشپ کلر یاد چې دا کلر دي دا نو دې لپاره دا پک ټول به موږ استعمالو صحیح ده اوس مخ کې پرمو دي کې ټیبل کلاو دې تاسو WIDTH is equal to 100% صحیح شو اور BG कलर खुश हो 100% इस तब से सेव का कंट्रोल S का और खुश हो उस टेबल क्रिएट को टेबल ना पारा से शहरी पढ़ूँ माता सरसरी लेकिन टेबल लोगों तो मुश्किल ही तब टेक स्टार्ट की TABLE टेबल टेक बा क्लोज की सही शो बिया टेबल की तादा से पका दी मुंडा पर टेबल की रो पका रहे नु TR और एंटर सही शो उस TR मासर से टेबल रो और D की माता से पका दी टेबल डेटा D की वजह डेटा चुन पिक्चर लगूं टेक्स्ट लगूं या नोट सकूं दाबा से की दल बदा क्लोज के मो दाबा TD /TD ऑटोमेटिक रिजल्ट बताता था राजी TD की सिनुम या सदागम वर के बताता राजी परिवान सही शो दल तमाम को TEXT टेक्स्ट 1 और जैसे चल को कंट्रोल S को और वापस जम मा सदा तक दा टेबल न दे कता से ख्याल के तबे दा सिर्फ टेक्स्ट 1 रहा टेबल रहा ना मा अल तक सिर्फ टेबल वर के पहुंचता समाना वैल्यू नो टेबल के मतलब सवर की BORDER बॉर्डर इज इक्वल टू 2 या 3 सिंपल और देखो उस पदा सेव की जी कंट्रोल एस को बगैर बताओ पसल जरा सी रिफ्रेश पर की आ टेबल बता सारा खुदा को मसल यो रो जोड़ शो जेम जिदा दे द्री सलूर जोड़ शी सिंपल तरीका दा कॉपी का टूल और कंट्रोल सी का और एंटर का कंट्रोल वी एंटर कंट्रोल वी एंटर कंट्रोल वी कानून चेंज कवई तासो दी की तासो 1 पजे 2 कई 2 पजे 3 के पिक्चर हम पके छोले से सही शो और दल तासो 4 कई कंट्रोल एस कई वापस अल्तलार से दाम सरी उस जरिए कॉलम नूर लांदे मा सब दिसे की यो बॉक्स बलम पकार दे आई द पर बता से चल के भाई मुंबई यो दिया दोबारा खलू टेबल बम दोबारा कोलावो टेबल बसिंग तरीके सर कोलावो जब और कम टी स्टार पकी TABLE टेबल और TR ओके बाकी दाबरा वाकई सिंपल तरीका था कंट्रोल C और दिन आपस में कंट्रोल V की सही शो उस प्रदेशों की देवत क्लोज की तब और की क्लोज TR क्लोज का और TAB टेबल हम क्लोज का कंट्रोल S का वापस अल्तला अच्छे से जुड़ शू खुदी की मुंह सर सुगल बॉर्डर रहा नगल दी के बतो से चलो की दल तना बतो दा टेक कॉपी की और कंट्रोल C दल तमा सादा टेबल निकले सॉरी दीजिए की डाले कंट्रोल V का और कंट्रोल S का सही कंट्रोल S का और तासर एक्स्ट्रा रहा होगा उसको उस जगह का ना चिम्मा सरदी दी ट्वारो टेबल पमंस की गेप राशि स्पेस राशि दाई से तरीका था
چې ته کوم ځای کې تا ټیبل چالو کړی دی دلته نه به ته څه وکړي دلته به تو لیکي سلیش بی آر بریک بی آر بریک اور کنټرول ایس پکې واپس په دلته لاړ شي دلته دا به دلته راواخلئ کنټرول ایکس دلته پکار دی کنټرول وی کنټرول ایس پکې واپس په لاړ شي اوس پکې صحیح شو اوس کته چې دې کې زه رائټینګ کوم دی ګیپ دا سنټر چې کوم دی رائټینګ هم سمپل ایزی دی ما سره دلته بریک دی دلته به زه کوم ټیک به سٹارټ کوم H1 او ټیک به کلوز کوم دې کې وضو لیکم ماي پیج صحیح شو और दल तबसू की टेक बा क्लोज किया ऑटोमेटिक क्लिक क्लोज को कंट्रोल एस का और वापस जम मा सरल तक किदा राइटिंग नाउ सही शो बिया के चरित्र में दिले से कलर और को नूर सवर को याद है तो ना को दल तना तबसू की बीजी कलर इज इक्वल टू रेड सही शो और कंट्रोल एस का दलता टेक स्टार्ट के साथ सर और दलता बदा क्लोज कंट्रोल एस का बीजी कलर इज इक्वल टू रेड बैकग्राउंड कलर अप्लाई फॉन्ट कलर सही फॉन्ट कलर बैकग्राउंड बीजी मतलब बैकग्राउंड अच्छा तो फॉन्ट कलर या अगर साइज जाते हैं बिल्कुल दावत हो उस दिन और मादे दादा तरीका खोलो दी कलर क्यों पकार दे दी बल पकार दे दी बल पकार दे अगर इजी तरीके से लगा गूगल की तासु को दा गूगल को दा बंदा तरीका बांध दा सुके दा बदल नबिया में तस तरीका के दी यो सिर्फ कोम पगी सर दा तसर को सॉफ्टवेयर निदान में तरह की यूएसबी नो तो बस चल के दा फॉन्ट कलर रिवाइज तो उस पे तो कम से कम सिर्फ जेम चिमाला सिर्फ द दी रेट पकार दे नो दल तबस्तसु की _फॉन्ट और टेक बा क्लोज की क्लोज शो ऑटोमेटिक कंट्रोल एस का डाल बोल की कर दी ऐसे सीधा सा पता लगी और अखबार वशी सही शो कंट्रोल एस को उस वापस अल्तज़म नगरा दा सिर्फ दा मुंह सर दा वशी जगह चलते कि मां कोई की टेक की मां सिर्फ लिखल चिमाला द दी कलर मा दा अगर कलर मा सिर्फ द दी इश्ते उस मजे के चलेवेन दा कम टू माय पेज द दीम बदलो मा बिल्कुल दा सादा सिंपल है कॉपी का कंट्रोल सी एक्स में मारो कंट्रोल सी वहा और उस बस चलोगी द दी पमस की बसों की कंट्रोल वी का और दिसे नपसी द बस सही शो ओ शो कंट्रोल एस पकी उस पर वापस दलार शम दाटोल दिल तब्दील कलर बदल की चिबिया दी पता लगी जल्दी से कलर दे टेक के बदल कलर हुई की ब्लू सही शो और कंट्रोल एस का दवा मसरा सही शो उस दी के पिक्चर लोगों सिंबल पर उनका समावेश दी की पिक्चर कम दे आसान तरीका था दा मुंग सर पिक्चर दे दी कि यो की सिर्फ पिक्चर घूम बगे बता सो पला कवई सही है दा पिक्चर मा सर दल नजर कॉपी कोम डायरेक्ट टेक दे सही शो और बदी योर पेज कम सही शो कंट्रोल एस में को वापस द पेज तजम जमाई की दलता पिक्चर उड़ के रहा हो दा टेक मुंग सर एक कला चीज मुंग सर रूम बने टेबल दा देगा ना गोरे दा रूम बने टेबल मा सर दा दे दी की मुंग सर दा द्वेम की मादा द्वेम नंबर से लिखले टेक्स्ट 2 पजे बानी सपकार दी दल द टेक्स्ट 2 देगा ना पिक्चर पकार दा क्लिक की और कंट्रोल सी तब दल तक याद दे गुण दगा बरने दगा बोली की टेक बस स्टार्ट की IMG सोर्स इज इक्वल टू से बोली की EL दा स्टा फाइल नूम दे कम स्टा फोल्डर की स्टा पिक्चर
कम नूम दे पिक्चर वाला खा JPG एक्सटेंशन दे वीडियो हाइट तो वर्क वर्क JPG वगैरह दा ورکو ضرور دی ضرور چې کوم فایل تاسو را ګوره ما تاسو بلو وی کین سجیدا چې ورنه کړل تاسو دا فولډر دی دا پکچر تا دا پوس کې چې دا خو تاسو سره ما دا پکچر وښتو نو دی فارمیټ کوم یو دی دی رائټ کلیک کی په دې باندې پراپرټیز تلار چې کوم فارمیټ وي دا فارمیټ پته ورکې دا JPG دی ما سره دی ګوره GIF دی کې دا GIF ګوره نو چې کوم فارمیټ ای اوبه ته ورکې زو د دې دا GIF فایل ورکوم ګوره دا دې لیکل AMIN صحیح شو دا د زکات کومه تاسو پته لګي AMIN ما JPG چینج نه کو ګوره صحیح شو دا ټیک غون دلته نه دا ویډ هایټ را کاپی کا او دلته کې بس کنټرول S می کو زه واپس تاسو خدا ما ته دنه شو کیږي دا ګوره آیکن زکه چې ما سره الته کې پکچر چې کوم دی هغه GIF فایل دی او ما ته کیسه لګلی JPG لګل ته بس کې ته بدی کې GIF صحیح شو کنټرول S اور واپس زم تاسو سجیدې کې JIF فایل نه کی ولې باندې GIF فایل شو سر کیپیټل سبل کوډینګ کوي نه نه کم کوډینګ GIF ته او نوم یې سره ANIM دی ما سپیلنګ نوم غلط دی کله ګوره N مخکې دی M ورپسې دی کاته نو اوس زه کنټرول S کوم اور واپس زمن تکي اور زه دا فinish کوم دلته ما انیمیشن کیپچر کړم سر دا غټیږي بالکل غټیږي دلته دا ویډ هایټ تعالی کلی کنه دا ګور دا ویډ هایټ دلته کې زدي په دلته کې ورکوم 50 دې تم زه ورکوم 50 کنټرول S کا صحیح شو صحیح دی سر اوس صرف یو دا کوم دی نه پس دی ټیبل نه پس چې زدي کې مین یو څنګه کریټ کوم لکه اکثر سمپل طریقه ده بالکل ایزی طریقه ده دا ټیبل دلته کلوز دی دلته زو سو زبر ټیبل اخلم یو صحیح شو ما وایي شو ټیبل سٹارټ کو TABLE ټیبل دا خو زول کار ما دا ساتونو وځکو دا صرف د مینیو پکې نه وکړ ټیبل ما واغسو او TR می سٹارټ کو TR اوکے صحیح شو جی سر کنټرول S پکې اوس پته سو کی TD بوالی टेबल डेटा गया टेबल डेटा क्लोज ऑटोमेटिक डी की वजह से लिखम डी की वजह होम मेन्यू लिखम सही शो होम में और को टेबल आर सब तक क्लोज के तो होम सर मेन्यू नहीं लिखे सर ना मेन्यू जरूरत नहीं सही दलता मौलिक टेक में धा को और TR क्लोज को मा और देना पास मा टेबल क्लोज को ऑटोमेटिक सही शो कंट्रोल S में को वापस जमल तकी मुसरल होम रागो उस जे मसल तक बल पकार दे अबाउट अस पकार दे या नूर सरीज नूर मेन्यू अचो मकान अक्सर खो वेबसाइट की चकलई आई को डेर दगाई नुजेन ऐसर बस तरीका को उमदा टेक कॉपी का बस कॉपी पेस्ट कवा कंट्रोल सी का सो मेन्यू ता पकार दी लस पकार दी शिल पकार दिल तक तागा एंटर कवा नूम वाला चेंज कवा सुमरा गोड़ा वाला चे तुमरा बिल्कुल सही शो मिसाल मैं वर्क कंट्रोल S में को उस जैसे को वापस जम फाइल रिफ्रेश को समा फाइल हमारा सारा टेबल की दामा द टेबल की पकार दे टेबल के बसिंग तरीके से राजी उमदा दलता बसु की तब दलता टेबल दा दलता चिकम टेबल मुंगा को लोकल करना था टेबल ना पार दा ये करे था टेबल बॉर्डर इज इक्वल टू 2 कंट्रोल C बकी और द TR नमक की बतो पेस्ट कंट्रोल V बट कंट्रोल S का और दा टेबल बत कट की दो टेबल दिमा सारी
कंट्रोल एस में को वापस कंट्रोल एस सही शो दा मा सरे होम अबाउट अस सबब दा कोम چې دا وځ په هون پیج باندې لګا دا خو ما زوم کله څه کدا سي چې ما سره دا په دې غون دي سره پوری دا راشي دلته هوم راشي دلته کې ما سره اباوت اس راشي دا سي دی غون پیج باندې دا راشي دا بسنګ درکې سره کنټینیو راځي لکه سمپل دا سي अब تاسو ان شاء الله سار کوم سر چې موږ د غیر لکه دا اوس وګوره هوم شو ټي وي دا وګوره چې په دې باندې سي دی مس ګیپ راشي دا به تاسو سار راځي راځک په جوړي ان شاء الله خبرې ها او کدا نی بیا په ډیټابیس کې چې کوم پروجیکټ یا هغه به بیا فل په فل او خدا ایزی ډیټابیس هغه بیا ډیر آسان دی آی کې بس دو ټیبل کریټ کې به نور پکې آسان دی او دی لوګو ته مشکل دی چې دا ټیک بزان سره لوګو ته راکوي तजीदा लगाओ कि टिकट वगैरह دول ده واخد سفاره USB چې سره دا فایل را در کوم دی کې چینجینګ کوي بيشتا دا کوډینګ را در کوم دی کوډینګ کې به تاسو خپل